वफा ने यूसुफ से पंगा लेकर बहुत ही घाटे का सौदा कर लिया है, क्योंकि अब फाइनली यूसुफ ने भी ये इरादा कर लिया है कि अब वो वफा को कभी भी माफ़ नहीं करेगा। उसने वफा का इतना ज़्यादा साथ दिया और रोशीन को उसके पूरे ख़ानदान के सामने जलील करवा दिया, और अब वफा है कि यूसुफ को दोबारा से घास नहीं डाल रही। ये बात यूसुफ को बिल्कुल भी गवारा नहीं है। दरअसल यूसुफ अब दोबारा दुबई जाने वाला है और इसने इससे एक ही डिमांड की है कि वफा तुम मुझे एयरपोर्ट पर छोड़ने आओगी, जिस पर वफा भी रजामंद हो जाती है, लेकिन फिर कहती है कि मैं कैसे आ सकती हूँ, मेरी तो अम्मा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। जिस पर वो कहता है कि तुम्हें मैं कह रहा हूँ ना कि तुम आओगी तो आओगी। जिस पर वफा कहती है ठीक है यूसुफ, मैं कोशिश करूँगी, लेकिन तुम दुबई जा रहे हो ना तो वादा करो कि तुम वापसी पे इतने ज़्यादा पैसे लाओगे कि हम दोनों सोने के निवाले खाएंगे और अपना एक घर भी बना लेंगे। जिस पर यूसुफ कहता है ठीक है मैं वादा करता हूँ, और ये कहकर तो वो फ़ोन बंद कर देता है। खैर दूसरी तरफ रोशीन की ज़िंदगी भी बड़ी ही मुश्किल होती चली जा रही है, क्योंकि अब इसका शौहर बासित बिल्कुल भी इसकी किसी भी बात पर एतबार नहीं करता। बासित ने तो यहाँ तक रोशीन को कह दिया है कि तुम तो साइको हो, तुम्हें कोई बात की समझ ही नहीं आती, कोई तुम्हारे साथ अच्छा करता है तो तुम्हें बुरा ही लगता है। जिस पर वो बहुत ज़्यादा रोती है और अब रोशीन ने बिल्कुल ही हिम्मत हार दी है। लेकिन रोशीन की सास बहुत ही अच्छी और नफीस खातून है। वो बात बात पर रोशीन को समझाती है कि बेटा अगर तुम 24 घंटे लड़ाई के ही मूड में रहोगी और इस मूड में रहोगी कि तुम किसी का राज फाश कर दो तो ऐसे घर नहीं बसा करते। तुम्हें चाहिए कि तुम बासित के करीब रहो, उसके सब काम करो और उसको अच्छा सा माहौल दो ताकि उसका भी दिल खुश हो जाए। अगर तुम कहती हो कि वफा एक घटिया औरत है और मैं चलो तुम्हारी बात पर यकीन भी कर लेती हूँ, तो इसका मतलब ये है कि तुम देखो वफा कर क्या रही है, वो कैसे मजलूम बन बन के बासित के दिल में जा रही है और तुम किस तरह से एक जालिम औरत बनकर उसके दिल से उतरती जा रही हो। और ये बात रोशीन की सास की रोशीन को फाइनली समझ आ ही जाती है। अब रोशीन ने सोच लिया है कि जो चाले वफा चलती थी मजलूम बन बन के बासित के दिल में जाने की, अब वही चाले रोशीन भी चलेगी। अब रोशीन यही करती है। वफा किचन में होती है और वहाँ पर रोशीन आ जाती है। रोशीन इसके मुंह पर थप्पड़ मारती है और ये कहती है कि तुम जैसी 2 टके की औरत को मैंने आज ज़िंदगी में पहली बार देखा है जिसको शर्म ही नहीं आती, किचन में मेरे क्या कर रही हो। जिस पर वो कहती है कि वफा मैं अपने बासित के लिए चाय बनाने आई हुई हूँ। जिस पर रोशीन कहती है कि बकवास बंद करो और ख़बरदार जो मेरे शोहर का नाम लिया। इतने में ही पीछे से बासित आ रहा होता है और रोशीन देख लेती है। रोशीन अब वही ड्रामेबाजियाँ लगाती है जो वफा इसके साथ लगाया करती थी। रोशीन एकदम से कप नीचे गिरा देती है और बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाती है, और बासित आता है तो बासित के पास चली जाती है रो रो कर और कहती है देखिए बासित ये वफा क्या कर रही है, आपके लिए कॉफ़ी बना रही थी तो मैंने कहा कि आप इतनी स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी नहीं पीते और इसने मेरे हाथ पर कॉफ़ी गिरा दी है और मेरा हाथ भी जला दिया है। जिस पर बासित को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वह कहता है कि वफा ये क्या बदतमीज़ी है, ठीक है हमारी लड़ाइयाँ एक तरफ है लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मेरी बीवी की कोई वैल्यू नहीं है और तुम ये सब कुछ करोगी। जिस पर वफा हक्की बक्की रह जाती है और कहती है कि बासित भाई मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। जिस पर रोशीन और ज़्यादा चीख चिल्ला कर रोने लग जाती है, ठीक उसी तरह जिस तरह वफा बात बात पर रोया करती थी। खैर बासित रोशीन को लेकर रूम में चला जाता है और उसके हाथ पर क्रीम्स भी लगाता है जिससे उसका हाथ रिकवर हो जाए। वफा बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है कि ये रोशीन अब करने क्या लगी है। खैर दूसरी तरफ अब सारा की और मुजम्मिल की भी शादी हो चुकी है और दोनों अपने घर में बहुत खुश हैं, लेकिन सारा का ससुर बिल्कुल भी खुश नहीं है। सारा का ससुर बहुत ही दिल पर पत्थर रख के ये शादी करवा कर लाया है और घर आकर बिल्कुल भी किसी से सीधे मुंह बात नहीं करता। उल्टा जब ये लोग रस्में करने लगते हैं तो कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ, मुझे नींद आ रही है और मैं जाने लगा हूँ, और वहाँ से इसका ससुर चला जाता है। लेकिन सारा की सास बहुत ही अच्छी औरत है, वो कहती है बेटा कोई बात नहीं, तुम्हारे अंकल वाकई बहुत ज़्यादा थक गए हैं, सुबह से तो काम कर रहे हैं, तुम लोग भी जाकर रेस्ट कर लो। जिस पर सारा और मुजम्मिल चले जाते हैं और मुजम्मिल सारा को कहता है कि मैं आज बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ सारा, तुम्हारा एहसान है कि तुम मेरी ज़िंदगी में आई हो। जिस पर सारा उल्टा मुजम्मिल को कहती है कि मुजम्मिल ये तो आपका एहसान है कि आपने मुझे अपनी ज़िंदगी में ले लिया है, वरना मुझ जैसी औरत को किसने ही लेना था। मेरी बहन ने जो मेरे साथ किया मैं कभी भी नहीं भूल सकती। खैर मुजम्मिल कहता है कि तुम अब अपने माजी को भूल जाओ, अब हम अपनी एक अच्छी सी ज़िंदगी शुरू करने वाले हैं। जिस पर सारा बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। दूसरी तरफ रिदा है कि रिदा का दिल बहुत ही ज़्यादा बेचैन है। रिदा का जिस गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ था वो औरत इसको हॉस्पिटल ले जाती है और वहाँ पर जाकर जब रिदा को होश आता है तो पूछती है कि तुम कौन हो और कहाँ जाना चाहती हो। रिदा कहती है कि मैं कोई नहीं हूँ और मैं कहीं नहीं जाना चाहती, मैंने अपने हाथों से ही अपनों को तबाह कर दिया है, अब मेरा कोई भी अपना नहीं बचा। जिस पर वो औरत इसको अपने घर ले जाती है और कहती है कि बताओ अब क्या करना है। जिस पर रिदा कहती है कि मैं अपने
گھر سے بھاگ کر فرار ہو گئی تھی سلمان کے کہنے پر۔ سلمان نے مجھے سبز باغ دکھائے تھے کہ وہ میرا ساتھ دے گا اور مجھے ایک اچھی زندگی بھی فراہم کرے گا۔ میں نے اپنے گھر والوں کی ایک بھی نہ سنی۔ میرے گھر والے مجھے بہت سمجھاتے تھے لیکن مجھے ان کی سمجھ ہی نہیں آتی تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ وہ سب لوگ غلط کہہ رہے ہیں اور جھوٹ بول رہے ہیں، جبکہ میں ہی اندھی اور پاگل تھی جس کو کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ لیکن ہاں، میں سلمان کو ایسے نہیں جانے دوں گی۔ اس نے مجھے نکاح کا جھانسا دیا تھا اور میرے زیورات بھی لے لیے ہیں سارے۔ میں اس کے خلاف FIR درج کرواؤں گی اور اس کو جیل کی سراہوں کے پیچھے ڈلواؤں گی، جس پر وہ عورت مان جاتی ہے اور ردا کو کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، تم میرے ساتھ چلو پولیس اسٹیشن۔ اب ردا اس عورت کے ساتھ پولیس اسٹیشن جاتی ہے اور سلمان کے خلاف FIR درج کرواتی ہے۔ سلمان کا سارا ایڈریس، اس کے دوست کا ایڈریس، سلمان کی تصویریں اور اس کے دوست کی تصویریں، سب کچھ اس کے پاس اس کے موبائل میں اویلیبل ہوتا ہے اور لوکیشن بھی اس کے پاس اویلیبل ہوتی ہے جہاں پر یہ رہا کرتی تھی سلمان کے ساتھ۔ خیر، اب پولیس والے ایکشن میں آ جاتے ہیں اور فوراً سے سلمان کو اریسٹ کر کے جیل میں ڈال دیتے ہیں۔ سلمان بہت زیادہ معافیا مانگتا ہے لیکن اس کی کوئی بھی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ دوسری طرف ردا اپنے گھر جانے کے سوچتی ہے لیکن پھر سوچتی ہے کہ اس منہ سے جائے۔ ردا چھپ چھپ کر اپنے گھر جاتی ہے تو وہاں پر دیکھتی ہے کہ سارا کی اور مزمل کی جب رخصتی ہو رہی تھی تو سب لوگ بہت ہی زیادہ خوش ہیں، لیکن سب کی آنکھوں میں ایک اداسی دیکھ کر ردا بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے اور شرمندہ ہو جاتی ہے۔ اسی وقت ردا نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب کبھی بھی گھر واپس نہیں جائے گی۔ ردا اسی عورت کے گھر میں واپس آ کر کہتی ہے کہ میں نے سوچ لیا ہے کہ اب اپنا منحوس سایہ اپنے گھر والوں کو کبھی نہیں دکھاؤں گی۔ میری وجہ سے ان کو اتنا کچھ برداشت کرنا پڑا ہے، اب میں جاؤں بھی تو کس منہ سے جاؤں؟ میں کہیں نوکری کر لوں گی یا کسی یتیم خانے میں رہ لوں گی۔ جس پر وہ عورت بھی مان جاتی ہے اور کہتی ہے کہ ٹھیک ہے ردا، میں تمہیں اپنے آفس میں ایک جاب دے دیتی ہوں، تم وہاں پر کام کر لینا اور جو پیسے بنیں گے تمہارے اس سے تم اپنا گزارا کر لینا۔ جس پر بیچاری ردا تھوڑی سی خوش ہو جاتی ہے کہ شکر ہے اس کو کوئی تو سہارا ملا ہے۔ خیر، اب دوسری طرف یوسف جو کہ دبئی ایئرپورٹ پر کھڑا ہے نکلنے کے لیے، بار بار اس کو فون کرتا ہے وفا کو، لیکن وفا اس کی کال اٹینڈ نہیں کرتی۔ یوسف کو غصہ آ جاتا ہے اور اب وہ وہاں پہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر باسط کے گھر آ جاتا ہے اور شور مچانے لگتا ہے وفا کا نام لے کر۔ پورا خاندان اکٹھا ہو جاتا ہے اور یوسف کو کہتا ہے باسط تم تو وہی ہو نا جو اس دن آئے تھے؟ تو وہ کہتا ہے سب سے پہلے تو میں آپ سے اور آپ کی بیوی سے معافی مانگنا چاہتا ہوں، اس دن میں نے جھوٹ بولا تھا، مجھے روشین باجی نے نہیں بلکہ وفا نے بلایا تھا اور وفا نے مجھے پیسے دیے تھے اور یہ کہا تھا کہ میں روشین کو ذلیل کروا دوں آپ کے آگے اور سارا الزام روشین پر لگا دوں تاکہ وہ آپ کی نظروں سے گر جائے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے وہ کام مجھے ہی بھاری پڑ گیا ہے۔ دراصل میں اور وفا ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ وفا نے بے وفائی کر دی ہے میرے ساتھ۔ اس کو باسط بھائی آپ سے پیار ہو گیا ہے، انفیکٹ اس کو آپ کی دولت سے پیار ہو گیا ہے اور اس کو اس لیے میں اچھا نہیں لگ رہا۔ براہ مہربانی وفا کو بلائیے تاکہ ہم دونوں یہاں سے چلے جائیں۔ باسط جب یہ سنتا ہے تو اس کی تو جان ہی نکل جاتی ہے کہ روشین تو اس کو یہی باتیں سمجھاتی تھی اور باسط کو سمجھ ہی نہیں آتی تھی۔ باسط کہتا ہے یوسف یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ یوسف کہتا ہے باسط بھائی میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں کہ ان کی بحث چل ہی رہی ہوتی ہے، اتنے میں وفا اور اس کی ماں بھی وہاں پر آ جاتے ہیں اور اب تو وفا سمجھ گئی ہے اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ یوسف کا غصہ دیکھ کر اس کی جان نکل جاتی ہے اور وہ یہ بھی سمجھ جاتی ہے کہ آج یوسف کی فلائٹ تھی اور میں اس سے ملنے نہیں نہ گئی اس لیے تماشا لگا رہا ہے، لیکن وہاں پر کھڑی وفا کی ماں بہت گھبرا جاتی ہے اور کہتی ہے کہ باسط بیٹا اس کو باہر بھیجو نا گھر سے، جس پر وفا کہتا ہے بڑھیا اپنی بکواس بند کرو، تم جانتی نہیں میں کون ہوں، جس پر وہ خاموش ہو کر سائڈ پر کھڑی ہو جاتی ہے۔ رابعہ کہتی ہے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے وفا اور اس کی ماں کو، وہ کہتی ہے مجھے نہیں پتا رابعہ بہن یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، لیکن سب کچھ سمجھا جاتا ہے باسط، اور باسط کہتا ہے تمہیں یہی چاہیے نا کہ وفا کے ساتھ تمہاری شادی ہو جائے، پکڑو اس کا ہاتھ اور دفع ہو جائے میرے گھر سے، جس پر وفا ہکے بکے رہ جاتی ہے اور یوسف کو دیکھتی ہی رہ جاتی ہے اور باسط کہتا ہے کہ جاؤ یہاں سے نکل جاؤ، تم لوگوں پر اعتبار کر کے میں نے اپنی اتنی اچھی بیوی روشین پر شک کیا، روشین مجھے سب کچھ سمجھاتی رہی لیکن میں نے اس کا یقین نہیں کیا، اور آج تم لوگوں کا منحوس گندا چہرہ دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا ہے کہ دو ٹکے کے لوگوں کو کبھی بھی احسان کرنا ہی نہیں چاہیے، اور اگر ایسے لوگوں پر احسان کرو تو ان کے شر سے بچو، لیکن ہم لوگ تمہارے شر سے بچ ہی نہیں پائے۔ تو دوستوں آنے والی بس چند ہی اس کی لاسٹ ایپیسوڈز رہ گئی ہیں، آنے والی لاسٹ ایپیسوڈ میں مزید کیا کیا ہونے والا ہے جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، ورنہ تو آپ گم ہو جائیں گے، پھر کہاں ڈھونڈتے پھریں گے ہمارے چینل کو۔ اللہ حافظ۔